अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, मैं प्रोफेसर डॉक्टर हकीम सैयद ANS की बात कर रहा हूँ, शाही मौलिज वालिय रियासत जूनागढ़ स्टेट। मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि मैंने पिछली वीडियोस में भी अपना तारुफ करवाया, मैंने कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से बाकायदा डॉक्टर ऑफ मेडिसिन किया है, MD किया। इसी तरह डॉक्टर डिवाइन, डॉक्टर ऑफ न्यूक्लियर मेडिसिन और दीगर अमूर में आक्यूपंक्चर, होम्योपैथिक और रिलीजियस साइंसेस में मज़ाहिब आलम पर मैंने बाकायदा PhD किया और 19 साल कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी, पैसिफिक यूनिवर्सिटी, स्टॉकटन यूनिवर्सिटीज़ में 7 यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया है। अमेरिका से मुझे नाइट कमांडर और प्रोफेसर ऑफ 7 यूनिवर्सिटीज़ का टाइटल भी मिला है। मुझे गुज़िश्ता 50 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है प्रैक्टिस करते हुए, और मेरे टेस्टोमोनिया में बड़ी बड़ी शख्सियात शामिल हैं। ऐसे मरीज़, लाइलाज मरीज़ जो मौत की दहलीज पे पहुंच चुके थे, वो अल्लाह ने उनको करम किया और वो ज़िंदगी की दिन बड़े अच्छे सेहतमंद तरीके से गुजार रहे। आज हमारे पास हिंदू बरादरी की बहुत बड़ी शख्सियत मौजूद हैं, जयंती लाल। ये जयंती लाल हमारे सामने बैठे हैं। जयंती लाल, आप ज़रा हमें अपने बारे में बताइए कि आपका क्या क्या मशागिल रहे, आप क्या करते हैं? ज़्यादातर तो मैं प्रोग्राम ही करता हूँ शादी ब्याहों में। जी। कोई बरादरी ऐसी नहीं जो मुझे नहीं जानती। जी जी। कच्छी हो, मेमन हो, सिंधी हो, पिंजारे हो, डांग हो, बलोच हो, यहाँ तक कि पश्तो भी हो। अच्छा। क्योंकि मैं ऑलराउंडर सिंगर हूँ जी। और मेरा ये बचपन से ही शौक है, गाना बजाना। ज़्यादातर तो बस यही मेरा काम है। इस शौक के लिए मैंने कोई नौकरी धंधा किया नहीं है, और नौकरी जब लगा तो ये शौक के पीछे नौकरियां भी छोड़नी पड़ी। सच बोलना सुखी रहना। दादाजी, आपसे झूठ नहीं बोलूंगा। कल ये बात करे कि जयंती लाल तो बहुत बड़ा अफसर था, कस्टम में था, इसमें था, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। और आपको तो मैं इतनी दुआएं देता हूँ कि जिस भी मरीज को मैं यहाँ लाया हूँ, आज आपके अलावा मेरे बच्चों को भी वो दुआएं दे रहे हैं कि जहाँ पे ले गया ना, वाकई वो डॉक्टर काबिल है, वो हकीम साहब काबिल है, वो प्रोफेसर साहब काबिल है। क्योंकि मैं तो पहली बार अपने बच्चे को ही लाया था कि जिसकी मैंने उम्मीद छोड़ दी थी। मुझे नहीं पता था कि ये अब रहेगा कि नहीं रहेगा। मैं तो यहाँ अपना इलाज करवाना, ऊपर मालिश करवाना आया था। और जब ये बोर्ड पढ़ा, जूनागढ़ का इतना बड़ा टाइटल देखा, तो मैंने सोचा मैं भी जूनागढ़िया ही हूँ, दातार का चाहने वाला हूँ, क्यों नहीं बाबा जी से मिल लूँ। जब आपसे मिला, आपने बोला बच्चे को ले आओ। जब मैंने बच्चे को लाया तो आपने चेक किया और आपने जब दवाई दी, 2 दिन में ही, ज़्यादा टाइम नहीं लिए, 2 या 3 दिन में बच्चा मेरा खड़ा हो गया। मुझे उस दिन से इतना हो गया कि अभी कोई भी मेरे पास आता है, यार भाई ऐसी ऐसी बात है, तेरा बच्चा तो मरने वाला था, कौन सा भगवान मिल गया, कौन सा खुदा मिल गया? अरे भाई, वो भी अल्लाह का ही नेक बंदा है जो ये कर रहा है। हाँ, बाकी ये है कि भाई दवाई है, दवाई अगर ले सकते हो, अफोर्ड कर सकते हो, चलो मेरे साथ। उनके बाद में आपके पास दूसरे तीसरे मरीजों को भी लाया, अपने बहू को भी लाया। आज मैं बेटी के दामाद को लेके आया, बेटी और दामाद को लेके आया हूँ। तब आप जरा उनको भी चेक कर ले। जी जी। तो अच्छा जयंती लाल, आप भजन भी गाते हैं? भजन, रास, गरबे, कवाली, ये मेरा शौक है, और भजन ज्यादातर मेरा शौक है। ठीक है, ठीक है। भजन वो लाइन है कि जैसे हम नात कलाम कर लेते, कवाली कर लेते, हमारे धर्म में ज्यादातर भजन से ठीक है ऊपर है। अच्छा, आपको कितना अरसा हो गया है इस हमारे साथ अदारे से, दवाखाने से इलाज कम से कम यहाँ आते हुए लगभग भी नहीं तो 5 साल हो गए। क्योंकि मैं छोटे को लाया था जी, वो मेरे ख्याल में 1 साल का था, जो 6 साल का है। ठीक, माशाल्लाह। उससे पहले भी आपकी हमारी मुलाकात भजनों में ही हुई है, पंचमुखी हनुमान मंदिर में या ग्राउंड में, बड़े बड़े जो प्रोग्राम है, आपका आमद देख के मुझे बड़ी खुशी होती थी। डॉक्टर साहब आए हुए। असल में हमारा ताल्लुक तो इंटरफेथ हार्मनी से है, और इसमें नाज़रीन को ये मैं बताता हूँ कि हमारे साथ हमारी टीम में हिंदू, सिख, ईसाई
کرسچن کمیونٹی کے، اور اس طرح آغا خانی اور بھائی اور مختلف جو کمیونٹیز ہیں، مختلف مذاہب کے شخصیات جو ہیں وہ ہمارے ساتھ منسلک رہتی ہیں۔ انٹرفیتھ ہارمونی کے ذریعے ہم پیغام، انسانیت کا پیغام دیتے ہیں اور انسانی بنیادوں پر ہی ان کی خدمات کی جاتی ہیں۔ اس طرح ہمارے اندر ایک جو اتحاد، محبت، اخوت، یہ تمام جذبات جو ہیں وہ ہمارے ساتھ، یہ غیر مسلم ہمارے ساتھ اسی طرح رہتے ہیں جیسے ہم، اور پھر ہمیں ان کے ساتھ ساتھ رہنے کے ساتھ ساتھ ہم ان کی تمام مسائل، چاہے وہ جسمانی ہوں، روحانی ہوں یا معاشی مسائل ہوں، ہم ان کے ساتھ جو ہے شانہ بشانہ کھڑے ہو جاتے ہیں، ان کی مشکلات میں بھی کھڑے ہوتے ہیں، ان کی مالی اور جسمانی پریشانیوں میں بھی ساتھ ساتھ رہتے ہیں۔ این سعادت بزور بازو نیستہ نہ بخشن خدا بخشندہ، اور جسے اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرما دے۔ آمین۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہر مذہب کے، ہر کمیونٹی کے آنے والے شخص کو، چاہے وہ ہندو تھا، مسلم تھا، مسیحی تھا، وہ یہودی تھا، اس کو باقاعدہ اس کے لیے کھڑے ہوتے تھے، اس کا استقبال کرتے تھے، اسے عزت دیتے تھے، اور وہ ان کی شخصیت سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار سے، اخلاق سے، محبت سے متاثر ہوتا تھا، اور بہت سارے لوگ دائرہ اسلام میں شامل ہو گئے۔ تو یہ محبتیں ہم آپس میں ایک دوسرے کو دیتے رہیں اور ایک دوسرے کی خدمت کرتے رہیں۔ آج جنتی لال جو ہے وہ ہمارے دواخانے میں اچانک آ گئے، جبکہ میں یہاں پہ اپنا ایک پروگرام ریکارڈ کرانے کے لیے بیٹھا تھا۔ تو جنتی لال، آپ اتنے عرصے میں آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں لوگوں کو جو ہمارے ساتھ سامنے اس وقت ناظرین ہیں؟ میں تو ان سے یہی کہتا ہوں کہ بھائی بڑی بڑی اسپتالیں چھوڑو، لاکھوں روپیہ خرچہ کرتے ہو اور ہوتا کچھ بھی نہیں ہے، پھر بات ہے جنتی بھائی ہمیں لے جاؤ بابا جی کے پاس، تو اس سے پہلے ہی آپ آ جاؤ، میں آپ کو لے جاتا ہوں۔ اور میں اپنے طرف سے کہتا ہوں کہ میں نے جو کرشمہ دیکھا ہے، جو خدائی دیکھی ہے، وہ ان کے ہاتھ میں جو شفا ہے، میں نے دوسرے ڈاکٹروں کے ہاتھ میں نہیں دیکھی، میں نے نہیں دیکھی۔ آپ کی عمر کیا ہے؟ 75۔ ماشاء اللہ۔ 52 کی میری پیدائش ہے، رمضان مہینے کی، اور 27 میں روزے کی۔ آپ کا پورا خاندان جو ہے وہ یہاں فیضیاب ہوا ہے دواخانے سے، آپ کے پوتے بہو، بیٹیاں، سالے، جی ہاں جی، داماد، میں بہتوں کو یہاں لایا ہوں۔ آج ان میرے مولا کا کرم ہے کہ وہ بھی یہی کہتے کہ ڈاکٹر صاحب نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب نہیں ہے، ڈاکٹر صاحب کے ہاتھ میں خدائی ہے بس۔ اللہ شفا دے۔ وہ شفا ہے کہ جو اب تو وہ بھی کسی کو لاتے تو یہی بولتے باپو میں کل اس کو لے گیا، میں اچھی بات ہے بھائی، بس یہ کرو کہ دعا کرو بس سب کے لیے، اور آپ کو اللہ صحت دے، کامیابی دے، اور ایسی شفا دے کہ آنے والا روتا ہوا ہے تو ہنستا ہوا جائے، بس میرا یہی۔ بہت شکریہ یہاں پر ہمیں اس جنتی لال نے جو کچھ یہاں بیان کیا ہے، اور اس دواخانے میں بہت سارے لوگ آتے ہیں، اس چھت کے نیچے جو بھی آ جاتا ہے میرا رب انہیں شفاعت دیتا ہے۔ اور میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا کہ ایک دفعہ آپریشن سے پہلے، کسی بھی قسم کا آپریشن ہے، چاہے وہ دل کا ہے، گردوں کا ہے، آنتوں کا مسئلہ ہے، کینسر ہے، ہیپاٹائٹس ہے، شوگر ہے، بلڈ پریشر ہے، بے اولادی کے مسائل ہیں، یا ازدواجی معاملات ہیں، یا آپ کے حسن صحت سے متعلق کوئی بھی مسئلہ ہے، یہ نمبر میرے چل رہے ہیں، آپ ایک دفعہ ضرور یہاں پر ہمارے رابطہ کیجیے۔ دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ بیٹھے ہیں، ہماری دوا انشاءاللہ شفا آپ کے گھر تک پہنچے گی۔ آپ ہمیں یاد رکھیے، سبسکرائب کیجیے، ہمارے ویڈیو کو لائک کیجیے، اپنے محبت کرنے والے دوستوں، عزیزوں، رشتہ داروں کو یہ ویڈیو ضرور سینڈ کیجیے۔ فی امان اللہ۔